पाकिस्तान की तारीख इस तरह के वाकयात से भरी पड़ी है जिसमें मुबैना तौर पर रिग्ड और फ्री एंड फेयर इलेक्शन कभी पाकिस्तान ने नहीं देखा। जिस तरह ब्लंट तरीके से पीटीआई को क्रश किया गया है, चश्मे फलक ने यह मंजर कभी नहीं देखा। पीटीआई के एक कैंडिडेट जब कागजात नामजदगी जमा कराने के लिए पूछे तो पुलिस ने उनसे पूछा कि आप क्यों आए हैं, और उनके कागजात नामजदगी को छीन कर भाग गई पुलिस। कि जैसे ही रिटर्निंग ऑफिसर को पता चला कि पीटीआई का उम्मीदवार कागजात नामजदगी जमा कराने के लिए आया है, तो उन्होंने अंदर से कुंडी लगा दी। फिर हमारे प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि ये जो बलूचिस्तान में लोग बैठे हुए हैं इसमें कुछ बीएलए के एलिमेंट भी हैं जो पाकिस्तान में दहशतगर्दी फैलाते रहे हैं, और उन्होंने कहा कि वो ये बात जानते हैं कि ये सब कुछ राह करवा रही है। इंडिया दुनिया की 6वीं बड़ी इकोनॉमी है जो कि अब 5वीं इकोनॉमी बनने जा रही है, जबकि पाकिस्तान खवातीन के लिए दुनिया का 6वां खतरनाक मुल्क है। इंडिया के अंदर चाइल्ड लेबर हमसे ज्यादा है, अनएम्प्लॉयमेंट भी हमसे ज्यादा है। इंडिया बेसिकली सोल्यूशन एंड पे खड़ा है और हम प्रॉब्लम एंड पे खड़े हैं। इतनी ज्यादा पीटीआई को क्रश करने के बावजूद भी इस वक्त पॉपुलर स्लोगन इमरान खान का है। अब पीटीआई के तमाम उम्मीदवार इमरान खान साहब के नाम से ही लड़ेंगे। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है मोहम्मद अमान खान और आप देख रहे हैं अमान खान ऑफिशियल। अगर आपने अब तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मैं आप तमाम लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर लाजमी कीजिएगा। मुझे इस बात का अंदाजा है कि पिछले दिनों में मैं इस कदर एक्टिव नहीं रहा कि जितना मुझे एक्टिव रहना चाहिए था, लेकिन मैं इंशाल्लाह कोशिश करूंगा कि आपके तमाम कमेंट्स का जवाब दूं, और दिन ब दिन सब्सक्राइबर भी बढ़ते जा रहे हैं। जैसा कि हमें इस बात का पता है कि 8 फरवरी को इलेक्शन कंडक्ट होने जा रहा है 2024 का, तो इस सिलसिले में जितनी भी रिसेंट अपडेट्स होंगी इन पर मैं डेली व्लॉग बनाऊंगा, और डेली व्लॉग बनाने का सिलसिला जो मैंने आज से शुरू किया है ये इंशाल्लाह अज़ीज कायम रहेगा। 2024 के इलेक्शन में कागजाती नामजदगी जमा कराने से जो सिलसिले का आगाज हुआ था, अब इलेक्शन तकरीबन अपने सेकंड फेज में है, लेकिन हमें बहुत सी अजीबोगरीब चीजें नजर आ रही हैं जो शायद हमें आज से पहले नजर नहीं आई थी। अब पीटीआई के साथ क्या वाकई ही कोई सख्ती का मामला हो रहा है या नहीं, इस बारे में तो मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि अक्सर सहाफी कहते हैं कि इमरान खान के साथ जो हुआ वो आज तक पहले किसी के साथ नहीं हुआ, तारीख में ये वाकयात कभी नजर नहीं आए। तो मैं अक्सर औकात बात करता हूँ कि शायद इन लोगों ने तारीख नहीं पढ़ी, क्योंकि पाकिस्तान की तारीख इस तरह के वाकयात से भरी पड़ी है जिसमें मुबैना तौर पर रिग्ड और फ्री एंड फेयर इलेक्शन कभी पाकिस्तान ने नहीं देखा, और जिसके सबूत भी हमें किताबों की सूरत में, लोगों ने आर्टिकल्स की सूरत में हमें मिलते हैं जब हम तारीख का मुताला करें। जिस तरह ब्लंट तरीके से पीटीआई को क्रश किया गया है, चश्मे फलक ने यह मंजर कभी नहीं देखा। हालांकि मुबैना तौर पर एस्टेब्लिशमेंट ही पार्टियों को बनाती और तोड़ती है, लेकिन जितने कम अरसे के अंदर पीटीआई को जिस तरह क्रश किया गया है, ये मंजर हकीकी तौर पे कभी चश्मे फलक ने नहीं देखा। अब आप देख लें कि 2024 के इलेक्शन की कागजात नामजदगी जमा कराने के मामलात को आप देखें कि कुछ ऐसे वाकयात नजर आए जो आज तक कभी नहीं देखे गए। जैसा कि पीटीआई के एक कैंडिडेट जब कागजात नामजदगी जमा कराने के लिए पूछे तो पुलिस ने उनसे पूछा कि आप क्यों आए हैं, और उनके कागजात नामजदगी को छीन कर भाग गई पुलिस। दूसरी एक सूरत हाल के अंदर ऐसा हुआ कि जैसे ही रिटर्निंग ऑफिसर को पता चला कि पीटीआई का उम्मीदवार कागजात नामजदगी जमा कराने के लिए आया है, तो उन्होंने अंदर से कुंडी लगा ली। मियां महमूद रशीद के साथ तो बड़ा ही अजीबोगरीब वाकया हुआ। पहले उन्होंने कहा कि आप ये चलान की फीस जमा कराएं, फिर हम आपके कागजात नामजदगी जमा कराते हैं। जब ये मामला हो गया तो अब जाहिर बात है कागजात नामजदगी जमा कराने की जो फीस होती है वो नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान में जमा होती है। तो फिर वो नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान पहुंचे और वहां पे उन्हें बताया गया कि हम आपकी फीस नहीं जमा करेंगे। बहरहाल ये वाला मामला भी तय पा गया कि लोगों के कागजात नामजदगी जमा हो गए। पिछले हफ्ते में मैं एक स्टेटमेंट देख रहा था कि हमारे प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि ये जो बलूचिस्तान में लोग बैठे हुए हैं इसमें कुछ बीएलए के एलिमेंट भी हैं जो पाकिस्तान में दहशतगर्दी फैलाते रहे हैं, और उन्होंने कहा कि वो ये बात जानते हैं कि ये सब कुछ राह करवा रही है। हम अक्सर पाकिस्तान और इंडिया का कंपैरिजन करते हैं, लेकिन हकीकी तौर पर पाकिस्तान और इंडिया का कोई कंपैरिजन नहीं है। अब आप देखें कि इंडिया दुनिया की 6वीं बड़ी इकोनॉमी है जो कि अब 5वीं इकोनॉमी बनने जा रही है, जबकि पाकिस्तान खवातीन के लिए दुनिया का 6वां खतरनाक मुल्क है। यही हमारा कंपैरिजन है इंडिया के साथ। ऐसा नहीं है कि इंडिया के अंदर मसले मसाइल नहीं है, इंडिया के अंदर चाइल्ड लेबर हमसे ज्यादा है, अनएम्प्लॉयमेंट भी हमसे ज्यादा है, और उनकी जमहूरियत के अंदर भी बहुत से ऐसे वजीर आजम आए हैं जैसे इंदिरा गांधी, मनमोहन सिंह, विश्वनाथ प्रताप सिंह और बहुत लाल बहादुर शास्त्री, जो अपना दौरे हुकूमत मुकम्मल नहीं कर सके।
لیکن میں یہ آپ کو بتاؤں کہ انڈیا بیسکلی سولوشن اینڈ پہ کھڑا ہے اور ہم پرابلم اینڈ پہ کھڑے ہیں. ہاں، پاکستان کے بڑے فیصلے جیسا کہ مثال کے طور پر اس ملک کی فورن پالیسی، اکنامک پالیسی، ایک خاص ادارے کی ٹرانسفر پوسٹنگ اور ایون کہ اس ملک کی گورننس بھی اسٹیبلشمنٹ نے ہمیشہ اپنے ہاتھ میں رکھی، اور ابھی بھی ایسا ہی محسوس ہو رہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ ایک نئے کاکڑ کی تلاش میں ہے. لیکن اس صورتحال میں اگر ایسا الیکشن ہوا جس کی کریڈیبلٹی نہ ہوئی تو یہ الیکشن بھی پاکستان میں سیاسی استحکام نہیں لا پائے گا. لیکن آپ لوگ یہ بات دیکھ لیں کہ اتنی زیادہ پی ٹی آئی کو کرش کرنے کے باوجود بھی اس وقت پاپولر سلوگن عمران خان کا ہے. تقریباً 870 سیٹوں پر 2434 لوگوں نے پی ٹی آئی سے کاغذات نامزدگی جمع کرائے، جس سے یہ بات نظر آتی ہے کہ آپ سیاسی پارٹیز اور سیاسی لیڈرز بھی ایک حقیقت ہے جن کو آپ غیر جمہوری قوتیں طاقت کے زور پر ختم نہیں کر سکیں، نہ ماضی میں کر سکیں ہیں نہ اب کر سکیں گے. اب آج کل کی ریسنٹ ڈیولپمنٹس کے مطابق پی ٹی آئی کے امیدواران کو، جو تمام پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹس ہیں، انہیں ہدایت کی گئی کہ آپ بھی اپنے کاغذات نامزدگی پی ٹی آئی این سے جمع کروائیں. بیسکلی پی ٹی آئی این کا مطلب ہے پاکستان تحریک انصاف نظریاتی. یہ پارٹی 2011 میں بنی. پی ٹی آئی کے ایک ایم این اے تھے، ان کا نام تھا اختر اقبال ڈار. انہوں نے جب دیکھا کہ 30 اکتوبر 2011 کو عمران خان صاحب کے ساتھ کچھ الیکٹیبلز شامل ہو چکے ہیں اور اسٹیبلشمنٹ، اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ عمران خان صاحب کا ساتھ دے رہی ہے، تو انہوں نے احتجاج کی صورت میں پہلے پی ٹی آئی سے کنارہ کشی کی اور اس کے بعد اپنی ایک پارٹی بنائی. اور اس پارٹی کا انتخابی نشان بلے باز ہے، اور یہ نشان آج سے ان کے پاس نہیں ہے، 2018 سے یہ نشان ان کے پاس ہے. اور اس پارٹی نے تقریباً 10 ایم این اے اور 23 ایم پی اے کھڑے کیے تھے 2018 میں، اور کل ملا کر میرا خیال ہے کہ 13-14 ہزار ان کو ٹوٹل ووٹ حاصل کرنے میں کامیاب ہو سکے تھے یہ لوگ. اب جہاں تک کہ معاملہ ہے فی الحال کی پولیٹکس کا، تو کل ہی اختر اقبال صاحب نے ایک پریس کانفرنس کی اور اس میں بتایا کہ ان کا پاکستان تحریک انصاف سے کوئی تعلق نہیں ہے. جیسا کہ ہم تمام لوگ، آپ لوگ بھی خبروں میں سن رہے ہوں گے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے جو پشاور ہائی کورٹ کا بلے کا نشان تحریک انصاف کو دینے کا فیصلہ تھا، اس کو مسترد قرار دے دیا ہے. اب پی ٹی آئی سے بلہ چھین لیا گیا ہے، تو لہٰذا اب پی ٹی آئی کے تمام امیدوار عمران خان صاحب کے نام سے ہی لڑیں گے. یعنی ان کے پاس پی ٹی آئی کا نام نہیں ہوگا، ان کے پاس بلے کا نشان نہیں ہوگا، صرف ان کے پاس یہ ٹیگ موجود ہوگا کہ یہ کینڈیڈیٹ عمران خان صاحب نے نامزد کیا ہے. اور الیکشن کمیشن نے کچھ نام بھی الاٹ کیے ہیں سارے کینڈیڈیٹس کو، جن میں جوتا، چنگ، چمٹا، بھیڑ، خصا، توا، زبان اور چارپائی شامل ہیں. اب تحریک انصاف کے تمام کینڈیڈیٹس آزاد حیثیت سے ان انتخابی نشانوں پر لڑیں گے. اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ ان انتخابی نشانات سے تحریک انصاف کی مقبولیت کم ہوگی؟ ان تمام انتخابی نشانوں سے تحریک انصاف کی مقبولیت تو کم نہیں ہوگی، لیکن الیکشن نمبرز کے اوپر لازمی فرق پڑے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان ایک ایسا ملک ہے جس میں 70% لوگ تقریباً الٹریٹ ہیں، بہت سی آبادی دیہاتوں میں رہتی ہے. تو جب ظاہری بات ہے، جب ہر کینڈیڈیٹ کا انتخابی نشان ہی مختلف ہوگا تو اوور آل الیکشن میں فرق تو پڑے گا. شاید یہ بھی ایک طریقہ ہے تحریک انصاف کو ڈی ریل کرنے کا، یا تحریک انصاف کو مزید تحریک انصاف کی مقبولیت کو کم کرنے کا. لیکن آپ یہ بات دیکھ لیں کہ اگر اس طرح کی صورتحال کے اندر الیکشن کنڈکٹ کروایا جائے تو اس کی کیا کریڈیبلٹی ہوگی، اس نئے الیکشن کو کیا تمام سیاسی جماعتیں قبول کریں گی؟ میرا خیال ہے کہ اگر ہم نے اس طرح کا الیکشن کروایا جسے عوام کا اعتماد حاصل نہ ہوا اور الیکشن کی کریڈیبلٹی نہ ہوئی، تو یہ والا الیکشن بھی بظاہر پاکستان میں باقی تمام الیکشنز کی طرح سیاسی استحکام لانے میں ناکام رہے گا. فی الحال کے لیے مجھے دیجیے اجازت. پاکستان فائنڈ آؤٹ.